अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो आए रोज़ धरने, आए रोज़, क्योंकि जब ये लोग धरने देते हैं तो पाकिस्तान का नुकसान होता है। उन्हें तो फ़र्क नहीं पड़ता। 14-15 सालों से केपीके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। 1 रुपए का वहाँ पे काम नहीं हो रहा। सिर्फ एक ही चीज़ है, हमने निकलना है, हमने जब भी सोशल मीडिया के ऊपर बोलना है, उसके एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलना है। ऐसे सियासत नहीं होती। आए पाकिस्तानी आवाम से बात करते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई सियासी जमात है या ये सिर्फ धरने की सियासत करते हैं? क्या ये जितना सोशल मीडिया के ऊपर हमारे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलते हैं, हमारी एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलते हैं, क्या इनके पीछे कोई और मुल्क है? क्या इनके पीछे कोई और फंडिंग कर रहा है? आए पाकिस्तानी आवाम से बात करते हैं और देखते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त राजा मोहम्मद कदीर साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बताइएगा, अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो हम आए रोज़ देखते हैं कि एहतजाज हो रहे हैं, जिस वजह से काफ़ी लोगों का नुकसान हो रहा है। कौम को आप क्या पैगाम देंगे? कौम को हम पैगाम देना चाहते हैं कि सबसे पहले तो हमारी आर्मी है, तो हमारी आर्मी के साथ प्यार करें। आर्मी है तो हम हैं। आर्मी जो है ना वो बॉर्डरों के ऊपर खड़ी है, हम तो सोए रहते हैं। आर्मी सब कुछ जो है ना संभाल रही है, ठीक है, बॉर्डरों के आगे पीछे लगी है, क्योंकि चारों तरफ जो है ना वो हमारे दुश्मन ऑलरेडी बैठे हुए हैं। तो मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ, आर्मी, सब लोग आर्मी से प्यार करें। सब लोग आर्मी से प्यार करें। बड़ा प्यारा इन्होंने पैगाम दिया। इनका ये कहना है कि हमारे मुल्क के चारों इतराफ क्योंकि दुश्मन है, ठीक है, और हम घरों में सोए होते हैं और हमारी पाक आर्मी बॉर्डरों के ऊपर लड़ रही होती है, पाकिस्तान की हिफाजत कर रही होती है। तो इनका ये कहना है कि पाकिस्तान से प्यार करें, अपनी पाक फौज से प्यार करें। तो नहीं आगे जाते, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं, देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त शुएब सुल्तान सियाल साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शोएब बताइएगा, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ये पार्टी है उसकी वजह से हमारे मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा गड़बड़ होना शुरू की, जो हमारी मईशत है वो काफ़ी ख़राब हुई है, उस हवाले से क्या कहें? जी बिल्कुल, ये बिल्कुल सच्ची बात है कि जब तक उनकी हुकूमत थी तब भी डॉलर आसमानों पे था और मईशत भी नीचे गिर चुकी थी और पाकिस्तान के बहुत तरक्की नहीं कर रहा था, बहुत गंदे हालात थे। और उल्टा जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई है तो उन्होंने जलाओ घिराव शुरू कर दिया है और इस तरह के हथकंडे, झूठे हथकंडे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं, बिल्कुल गलत है। उनके दौर में भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ पाकिस्तान की तरक्की को और उनके बाद उल्टा वो और नुकसान पहुंचा रहे हैं। नुकसान पहुंचा के गए। लेकिन जी, आपने शोएब की बात सुनी। शोएब का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से पूरा मुल्क बर्बाद हुआ है, मईशत कमज़ोर हुई है, मुल्क नीचे हुआ है, और इनका ये कहना है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक इंतशारी टोला है। तो नहीं जाके जाता, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं, देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त कमर अब्बासी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जनाब। कमर अब्बासी साहब बताइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर सोशल मीडिया अकाउंट्स की बात की जाए तो हमेशा हम उनके ऊपर देखते हैं कि वो जो चीज़ भी लगाते हैं, जो मवाद भी लगाते हैं, वो हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ होता है, हमारे एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ होता है। एक प्रोपेगेंडा उन्होंने किया हुआ है। तो क्या समझते हैं, ये ऐसा क्यों करते हैं? सर जी, इनका सारा एजेंडा ही जितना भी है बैरूनी लोगों से फंडिंग लेते हैं और पाकिस्तान के मुखालिफ और जितना भी है उनको आवाम को वर्गलाने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा इस्तेमाल करते हैं। झूठे प्रोपेगेंडे में अब आवाम और पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम करने के मुल्क दुश्मन है। इनका एजेंडा ही मुल्क दुश्मन है, झूठी और फेक ख़बरें फैलाते हैं और बैरूनी दुश्मनों को खुश करने के लिए और पाकिस्तानी फ़ौज को बदनाम करने के लिए अवाम मुखालिफ जितने भी मवाद, फ़ौज के मुखालिफ जितने भी इनके सोशल मीडिया के अकाउंट वीडियो जारी करते हैं, सारा ये इनका बैरूनी एजेंडा है। उसको उनको खुश करने के लिए ये सारा प्रोपेगेंडा करते हैं। सारा प्रोपेगेंडा करते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त फैज़ान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फैज़ान साहब बताइएगा, क्या आप समझते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ये हमारे मुल्क के अंदर इंतशार फैला रही है, ये एक इंतशारी टोल है? जी बिल्कुल, जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ है हमारे मुल्क के अंदर इंतशार फैला रही है। उनका बस एक ही काम आता है, धरना, धरना और धरना। कुछ दिन अपनी हुकूमत के अंदर रहते हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा में, उधर काम-शाम उन्होंने करवाना नहीं है कोई भी। रोडें उनकी कच्ची हैं, बाकी मामलात उनके दर-बदर हैं। बस उनको ये चीज़ चाहिए कि इस्लामाबाद जाना है, इस्लामाबाद का भी बेड़ा गर्क करना है और वहाँ पे जाके हमने धरना करना है। और हमारी जो पीटीआई वाली जमात है, ये बिल्कुल सियासी जमात तो मुझे किसी लिहाज से लगती नहीं है, क्योंकि सियासी जमात अगर होती तो देखें, खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत है, उन्होंने इनको वोट दिए हैं काम करवाने के। ये तो नहीं कहा कि भाई हमने आपको वोट दिए हैं, अब आप जाएं इस्लामाबाद जाएं, इमरान खान को रिहा करा के लाएं। और बाकी देखें,
بہت غلط بات ہے یہ بار بار اسلام آباد آنا، دھرنا دینا، باقی اس طرح کے معاملات کرنا. ابھی دیکھیں خیبر پختونخوا میں ٹورزم کی یہ پچھلے دنوں جو حادثات وغیرہ ہوئے، ان کو چاہیے تھا کہ ان کی حکومت تھی یہ اس کے اوپر فوکس کرتے ہیں، وہ چیزیں بہتر سے بہتر بناتے. دین آگے اگر حکومت میں آگے آنا چاہ رہے ہیں تو ان چیزوں کو یہ بہتر کرتے. بہتر یہ کر نہیں سکے تو دین بس ان کے لیے دھرنا اور دھرنا سب کچھ دھرنا کرنا ہی ہے. رہے گا. بہت شکریہ آپ کا. نہیں جی، آپ نے فیضان کی بات سنی. فیضان کا کہنا ہے کہ یہ ایک سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ بس ایک دھرنا پارٹی ہے کہ جب دیکھا دھرنا کرنا شروع ہو گیا اور ان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. ٹھیک ہے، عوام نے، کے پی کے نے انہیں ووٹ دیے ہیں کام کروانے کے لیے، اپنے صوبے کو اوپر لے جانے کے لیے. ان کا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے. جب دیکھا دھرنے لے کے آ گیا تو ان کا یہ کہنا ہے یہ ایک صرف اور صرف ایک انتشاری ٹولہ ہے. نہیں جی، آگے جاتے اور بھی کافی لوگ موجود ہیں، ان سے ہی بات کرتے اور دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت چودھری محمد نفیس ارائیں صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نفیس صاحب بتائیے گا قوم کو کیا پیغام دیں گے؟ ایک جگہ آپ کو پتہ ہے احتجاج کی سیاست چلتی ہے، اس سے ملک کو کافی نقصان ہوتا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ سر سب سے پہلے پاکستان، کیونکہ سیاست جو ہے وہ بعد میں ہو سکتی ہے جب آپ کا ملک ہوگا. اگر آپ کا ملک نہیں ہے تو آپ سیاست کس کے ساتھ کریں گے؟ تو اس لیے سب سے پہلے پاکستان ہے. اپنے اداروں کی قدر کریں، ان کو عزت دیں اور ان کے ساتھ تعاون کریں جتنا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، پاکستان ہوگا تو سب کچھ ہوگا. یہ ادارے ہمارے لیے ہیں، ہمارے ملک کے لیے ہیں، ہمارے ملک کے لیے کام کرتے ہیں. ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے اور ہمیشہ اپنی فوج کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. قدر کرنی چاہیے. بہت شکریہ نفیس صاحب. آپ نے نفیس صاحب کی بات سنی. نفیس صاحب کا یہ کہنا ہے کہ سب سے پہلے پاکستان ہے، ہمارے ادارے ہیں، ہماری فوج ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے. کیونکہ ہم گھر میں سکون کی نیند سو رہے ہوتے ہیں اور ہمارے فوجی بارڈروں کے اوپر لڑ رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو سیاست ہے، یہ سیاست تب ہی آپ کر سکتے ہیں جب پاکستان ہے، اور سب سے پہلے پاکستان. تو نہیں جی، آگے جاتے ہیں اور بھی کافی لوگ موجود ہیں، ان سے ہی بات کرتے ہیں، دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی میرے ساتھ اس وقت صدام حسین چارن صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدام صاحب بتائیے گا کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف انوالو تھی؟ جی بالکل 100% پاکستان تحریک انصاف انوالو تھی. انہوں نے عوام کو اکسایا، ریاست کے خلاف، اداروں کے خلاف اکسایا، اور اس میں نقصان کس کا ہوا؟ عوام کا ہی ہو رہا ہے نا. پی ٹی آئی ہر بار احتجاج کی کال دیتی ہے، نقصان کس کا کرتے ہیں؟ جب تک پی ٹی آئی یہ نہیں سمجھ سکتی کہ جو اگر یہ گاڑی کھڑی ہے یا بلڈنگ ہے یا جو بھی یہ پاکستان کی ملکیت ہے، وہ نقصان پاکستان کی ملکیت کو پہنچ رہا ہے، وہ پی ٹی آئی کی پارٹی کو نہیں پہنچ رہا ہے. اور پی ٹی آئی صرف اس چیز پر ہے کہ ہم نے احتجاج کی کال دینی ہے، عوام باہر آئے گی، اگر احتجاج ناکام ہو رہا ہے تو پھر ہم نے ان کو انتشار پر اکسانا ہے، صحیح طریقے سے اداروں کے خلاف اکسانا ہے. سوشل میڈیا بھرا پڑا ہوا ہے، ہر چیز بڑی پڑی ہوئی ہے. 9 مئی میں جس طرح ان کے ایم این ایز ایم پی ایز نے کال چلائی تھی، عوام کو باہر نکالا تھا، ہم خود موجود تھے، خود دیکھ رہے تھے اسلام آباد کی کیا انہوں نے حالت کی ہوئی تھی، لاہور کی حالت انہوں نے کیا کی ہوئی تھی. یہ ریاست کی ملکیت ہے، ریاست کی ملکیت کو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں. یہ ریاست کو ماں سمجھتے ہی نہیں ہے. ان کی نظر میں پاکستان کچھ بھی نہیں. ان کی نظر میں 22 کروڑ عوام ایک پاس ہے اور ایک اکیلا شخص عمران خان کے لیے ایک پاس ہے. وہ صرف ان کی سیاست عمران خان کی حد تک محدود ہے. لیکن اب عوام میں بھی شعور آ گیا ہے، عوام بھی سمجھ گئی ہے کہ ان کی پالیسی صرف اپنی ذاتی مقاصد حاصل کرنے کے لیے ہے. پاکستان کے حق میں ان کی ایک بھی پالیسی نہیں ہے. کوئی پالیسی تو ہو، کچھ تو ہو عوام کے لیے. عوام بھوکی مر رہی ہے، عوام کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اس وقت اگر ریاست رات دن محنت کر رہی ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ محنت کر رہی ہے، ملک کا نام روشن کر رہی ہے، پاکستانی عوام کو کھانا مل رہا ہے، ان کو روٹی کپڑا مکان کے لیے محنت کر رہے ہیں کہ ان کو جو بیسیکلی جو سہولیات ہے، جو بیسک سہولیات ہے، وہ ان کو پرووائڈ کی جائے. ایک طرف گورنمنٹ اس پر گامزن ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی والے آ جاتے ہیں گھما پھرا کے ان کا جی غلط ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے. ان کو صرف عمران خان سے مطلب ہے، پاکستان سے کوئی مطلب نہیں ہے. اور 9 مئی کا جو یہ ثانیہ ہوا ہے اس میں 100% پی ٹی آئی ملوث ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیں جی، آپ نے صدام کی بات سنی اور ان سے پہلے تمام لوگوں کی بات سنی. تمام لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک دھرنے والی پارٹی ہے. یہ صرف آتی ہے، دھرنا کرتی ہے، جس سے پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے. اور ان کے اگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی بات کی جائے تو اس پہ ہمیشہ جو مواد لگتا ہے وہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لگتا ہے، وہ ہمارے پاکستان کے خلاف لگتا ہے. تو تمام لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ سب سے پہلے پاکستان ہے، اس کے بعد کوئی سیاسی جماعت ہے. اور آدھے سے زیادہ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے یہ کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، کیونکہ پچھلے 14-15 سالوں سے کے پی کے اندر ان کی حکومت ہے مگر کوئی کام نہیں ہوا. صرف ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ آنا، دھرنے دینا، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولنا. ان کا صرف یہی ایجنڈا ہے اور اس ایجنڈے کو پاکستانی قوم نے رد کر دیا. تو انشاءاللہ آپ سے ملوں گا کل. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.